नाज़रीन, भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो जंग हुई थी दैट वाज बिटवीन देयर एयरफोर्स एंड आर्मी। एलओसी पर हमने देखा कि किस तरीके से भारतीय जारहियत की गई और फिर उसका भरपूर जवाब दिया गया और उसके बाद एयरफोर्स में तारीख की सबसे बड़ी डॉग फाइट देखी गई, लेकिन उसमें भारत का गरूर खाक में मिला दिया गया। भारत के वज़ीर आज़म की जानिब से स्टेटमेंट्स दी गई थी कि हमने ऑपरेशन जो है वो ख़त्म नहीं किया, कुछ देर के लिए इसको पोस्टपोन किया है। हम ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च करेंगे। तो इसका क्या मतलब है? इसका यही मतलब है कि भारत हमला करेगा पाकिस्तान पे मुस्तकबिल में, लेकिन वो हमला किस तरीके से करेगा उसकी स्ट्रैटेजी रिवील कर दी गई है। उनके वजीर दिफा राजनाथ सिंह की जानिब से गोवा के साहिल के करीब INS विक्रांत पर खड़े होकर उन्होंने क्या बयान दिया है कि जिससे उनकी स्ट्रैटेजी रिवील हो चुकी है। पाकिस्तान ने उसके खिलाफ क्या इक़दाम किए हैं। तुर्किया, पाकिस्तान का बरादर मुल्क, उसने समंदरों में पाकिस्तान के लिए कुछ बहरी जंगी जहाज छोड़ दिए हैं। वो कौन से बहरी जंगी जहाज हैं, उनका क्या रोल होगा, उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। और नाजरीन, भारत की उस स्ट्रैटेजी से निपटने के लिए पाकिस्तान ने तुर्किया के साथ मिलके वो जो बहरी जहाज तैयार किए, जंगी जहाज, वो आखिर मुकाबला कर पाएंगे उनका या फिर नहीं, ये हम आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं ऑपरेशन सिंदूर की। ऑपरेशन सिंदूर में भारत को नाकामी का सामना करना पड़ा, बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा, और ये खुद उनके दिफाई तज्जियाकारों ने तस्लीम किया, ये बीजेपी के सीनियर रहनुमाओं ने तस्लीम किया। और भारतीय मीडिया पर जो भी आवाज़ उठाएगी उन आवाज़ों को दबाने की कोशिश की गई मोदी सरकार की जानिब से। लेकिन नाज़रीन, झूठ कब तक जो है वो छुपाएंगे आप, कब तक बोलते रहेंगे? सच एक ना एक दिन सामने आता है, और अब सच हर जबान पर मौजूद है। और न सिर्फ बैन अल-अक़वामी मीडिया ने बल्कि उनके लोकल मीडिया ने इस बात को तस्लीम करना शुरू कर दिया है कि राफेल तैयारे जो है वो गिरे थे और भारत का नुकसान हुआ था। नाज़रीन, तमाम तर स्टेटमेंट्स के बाद नरेंद्र मोदी कौम से खिताब करते हैं अपनी, और उनको ये कहते हैं कि हमने ऑपरेशन सिंदूर को पोस्टपोन किया है, हमने इसको ख़त्म नहीं किया, हमने इसको बिल्कुल मुअत्तल नहीं किया, हम करेंगे। इसका क्या मतलब था? ये सिर्फ इस बात की तरफ इशारा है कि पाकिस्तान पर आज नहीं तो कल अटैक फिर से होगा। लेकिन पाकिस्तान का ये स्टांस था, तर्जुमान पाक फौज की जानिब से ये स्टांस था कि हमने सिर्फ जवाब दिया, अगली मर्तबा हमारा रिस्पॉन्स, हमारा जवाब मजीद ब्रूटल होगा और मुख्तलिफ होगा। नाज़रीन, उनके वजीर दिफा राजनाथ सिंह की जानिब से गोवा के साहिल के करीब INS विक्रांत, उनके जो सबसे बड़ा और जिसको बहरी कैरियर कहा जाता है, एयरक्राफ्ट कैरियर कहा जाता है, उस पर खड़े होकर जो है वो खिताब करते हैं और वो ये कहते हैं कि अब अगर पाकिस्तान की जानिब से कोई इश्तिआल अंगेज़ी की कोशिश की गई। नाज़रीन, वैसे ये स्टेटमेंट तो गलत है। आप भी ये सोच रहे होंगे कि पाकिस्तान ने कोई इश्तिआल अंगेज़ी की थी, बिल्कुल भी नहीं। सब जानते हैं कि सबसे पहले अटैक किसने किया था और पाकिस्तान की सिविलियन आबादी को निशाना किसने बनाया था। लेकिन कमिंग टू द पॉइंट, जो कि उनके वजीर दिफा डिफेंस मिनिस्टर ने कहा, राजनाथ सिंह ने, उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान की जानिब से कोई इश्तिआल अंगेज़ी की कोशिश की जाती है तो फिर पाकिस्तानी जारहियत के जवाब में भारतीय बहरिया क़यादत करेगी और एक भरपूर जवाब देगी। LOC पर बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा नाज़रीन भारत को। डॉग फाइट जो हुई थी सबसे बड़ी तारीख की, उनके राफेल तैयारे जो है वो गिरकर तबाह हो गए, जिन पर उनको बहुत गरूर था, बहुत नाज था। आर्मी की रुसवाई सबने देखी, आर्मी की नाकामी सबने देखी, उनकी फिजाइया की नाकामी सबने देखी। अब वो शिफ्ट हो चुके हैं बहरिया की जानिब, अब वो बहरिया की जानिब से अटैक करना चाह रहे हैं। ये मुबस्सिरीन की जानिब से कहा जा रहा है इन स्टेटमेंट्स के बाद जो कि दी गई है भारतीय वजीर दिफा की जानिब से। और नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं कहते बल्कि कहते हैं अगर पाकिस्तान ने किसी भी बुराई या फिर गैर अखलाकी हरकत का इर्तिकाब किया तो फिर उसे इस दफ़ा भारतीय बहरिया की ताकत और गुस्से का सामना करना पड़ेगा। देख लेंगे, आपका गुस्सा भी देख लेंगे, कितना गुस्सा है आप में। पहले हमने देखा आपका गुस्सा, राफेल तैयारे जो आपने ख़रीदे थे उनका जो गुरूर था आपको, हमने वो गुस्सा आपका देखा। खैर नाज़रीन, मज़ीद क्या कहते हैं, ये एक अजीब सी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसके अंदर बड़े अजीब से इंकशाफात किए गए और बातें की गई। और ये कहते हैं कि भारतीय बहरिया जो है वो इस पर क्या कह रही है कि भारतीय बहरिया ने यह कहा है कि उसने 22 अप्रैल के हमले के 96 घंटों के अंदर शुमाली बहीरे अरब में अपने तैयारा बरदार जंगी ग्रुप, आबदोज़ें और दीगर हवाबाजी के असासाजात तैनात कर दिए थे। और इसके बाद उनके वजीर दिफा जो सिंह है वो कहते हैं, राजनाथ सिंह, कि ऑपरेशन सिंदूर जिसके तहत भारत ने पाकिस्तान पर हमले शुरू किए थे रोक दिया गया, लेकिन अभी ख़त्म नहीं हुआ। उन्होंने कहा हम अपनी शराइत पर अपनी फ़ौजी कार्रवाइयाँ रोक दें, हमारी अफवाज ने अपनी ताकत का मुजाहरा शुरू भी नहीं किया था।
ٹھیک ہے, یہ بھی ایک اچھا طریقہ کار ہے کہ آپ بدترین شکست کو اپنی چھپانے کے لیے, اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے یہ کہیں کہ ہم نے اپنی فوجی طاقت کا جو ہے وہ استعمال ہی نہیں کیا تھا اور ہم نے اپنی فوجی طاقت دکھائی ہی نہیں. یہ اگر آپ نے اپنی فوجی طاقت نہیں دکھائی اور آپ کے اتنے رافیل طیارے تباہ ہو گئے, تو جب آپ اپنی فوجی طاقت دکھائیں گے تو تب آپ کا کیا ہوگا. خیر, کمنگ ٹو دا پوائنٹ ناظرین, ترکیہ اور پاکستان, ایک اہم سٹیپ لیا گیا دونوں کی جانب سے. اینڈ واٹ واز دا سٹیپ؟ پاکستان کی بحری صلاحیتوں کو مزید مضبوط کرنے کے لیے, پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کو مزید مضبوط کرنے کے لیے PNS خیبر کا پاکستان کے بحری بیڑے میں اضافہ ہونے جا رہا ہے. یہ وہ جنگی جہاز ہے, جنگی بحری جہاز ہے جو کہ پاکستان کی دفاعی پوزیشن کو مزید مضبوط کرے گا اور بھارتی بحریہ کے مقابلے میں پاکستانی بحریہ کو مزید اسٹرانگ کرے گا. ناظرین, پاکستان نے چین کے ساتھ بڑے معاہدے کیے, پاکستان نے ترکیہ کے ساتھ بھی بڑے معاہدے کیے, MOU سائن کیے, لیکن یہ جو معاہدہ کیا گیا تھا پاکستان کا ترکیہ کی جانب سے, ان کے اندر 4 جنگی بحری جہاز جو ہے وہ بنائے جانے تھے. اینڈ دس از دا تھرڈ ون دیٹ پاکستان از گیٹنگ فرام ترکیہ. اور یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ اس کی خصوصیات کافی زیادہ ہیں. اس کی خصوصیات پر بات کریں گے, لیکن آپ کو یہ بتائیں کہ یہ استنبول نیول یارڈ شپ کے اندر اس نے اپنی جو پہلی سمندری آزمائش ہے وہ کامیابی سے مکمل کر لی گئی ہے. مطلب ترکیہ نے اب بحری جنگی جہاز جو ہے وہ سمندر میں اتار دیے پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کو مضبوط کرنے کے لیے. اینڈ دے ول بی ٹریولنگ ٹو پاکستان ویری سون. پاکستان کو وہ مل جائیں گے. جو سی ایکسپٹینس ٹیسٹ کا ایک پروسیس تھا وہ مکمل ہو چکا ہے اور ترک وزارت دفاع کی جانب سے اعلان بھی کر دیا گیا ہے, اور یہ پاکستان کے دفاعی تعاون میں کلیدی کردار ادا کرے گا اور ترکیہ اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں ان کو مزید مضبوط بنائے گا. ناظرین, ہم نے آپ کو بتایا کہ 2018 کے اندر یہ معاہدہ ہوا تھا ترکیہ کا پاکستان کے ساتھ, اور اس کے اندر 4 بحری جنگی جہاز جو ہے وہ بنا کر دینے تھے, جس کے اندر 2 پاکستان کو پہلے مل چکے ہیں, اور یہ جو ہے وہ تیسرا بحری جنگی جہاز ہے PNS خیبر, جس کو ٹائٹل دیا گیا ہے, اور یہ پاکستانی بحری بیڑے میں بہت جلد شامل ہو جائے گا. کنسٹرکشن کی اگر ناظرین بات کی جائے تو یہ جو معاہدہ ہوا تھا 2018 میں, اس میں 2 بحری جنگی جہاز جو ہیں وہ استنبول کے نیول شپ یارڈ میں بننے تھے اور 2 جو ہے وہ کراچی کے نیول شپ یارڈ میں بننے تھے. تو یہ تیسرا جہاز ہے جس کو استنبول کے نیول شپ یارڈ میں بنایا گیا اور پھر اس کا سی ٹیسٹ بھی جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے. اگر اس جہاز کی رفتار کی بات کریں تو 108 میٹر سب سے پہلے تو یہ لمبا ہے اور 15 میٹر یہ چوڑا ہے. ایک بڑے سائز کا بحری جنگی جہاز ہے, اور اس کی جس طرح ہم نے آپ کو بتایا رفتار کی بات کریں تو اس کی رفتار تقریباً 54 کلومیٹر فی گھنٹہ جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے کہ 54 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ دوڑ سکتا ہے. ایک وقت میں آن اے سنگل ڈرائیو ان سی آپ اگر اس کی بات کریں تو 3500 ناٹیکل میل تک یہ سفر کر سکتا ہے. اور یہ آپ کو اگر ڈسٹنس سمجھانے کی کوشش کریں تو کراچی سے سنگاپور تک جو ہے یہ جا بھی سکتا ہے اور آ بھی سکتا ہے, بغیر رکے آ جا سکتے ہیں. تو دیٹ از اے ویری گڈ رینج, دیٹ از اے ویری گڈ ایوریج. کہاں سنگاپور کہاں پاکستان, تو یہ ایک اچھی ایوریج ہے. مطلب اگر بھارت کی جانب سے کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش بھی کی جاتی ہے تو ہماری بحریہ نے بھی پہلے سے ہی جو ہے وہ اس کو رسپانس دینے کے لیے, اس کو ایک بھرپور جواب دینے کے لیے, مؤثر اور مکمل جواب دینے کے لیے اپنی دفاعی صلاحیتوں کو بھی مضبوط کر لیا اور پپہلے سے تیاری مکمل کر لی ہے. ناظرین, تیاری مکمل کر لی ہے, اس کا ہم آپ کو اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ اس کی خصوصیات ہم نے آپ کو بتائی نہیں. اس کے اندر تقریباً 182 نیوی اہلکار جو ہے وہ کام کر سکتے ہیں. 182 میکسیمم ہے, یہاں پر کئی جگہ پر لکھا ہے 142 تک بھی جو ہے وہ اس کے اندر اہلکار کام کر سکتے ہیں. 142, لیٹس کنسیڈر اٹ 142 بھی, تو دیٹس اے ہیوج نمبر. اور اگر اس کے وزن کی بات کی جائے تو وزن اس کا تقریباً 3000 ٹن ہے. انجن اس کے اندر ناظرین 2 طاقتور ڈیزل انجن ہے اور ایک گیس ٹربائن پر جو ہے چلنے والا انجن نصب ہے, جو کہ جہاز کی رفتار کو, اس کی اسٹیبلٹی کو انہانس کرتے ہیں, اس کی کیپیبلٹی کو جو ہے وہ مزید انہانس کرتے ہیں, انکریز کرتے ہیں. اگر ریڈارز کی بات کی جائے, سینسرز کی بات کی جائے کہ میزائلز کو ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا, تو بالکل کر سکتے ہیں. اس کے اندر ناظرین جہاز کے اندر 3D ریڈارز موجود ہیں جو دور سے, کافی دور سے دشمن کے طیارے کو, دشمن کے میزائل کو, راکٹ کو دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے, ڈیٹیکٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور پھر اس کے اندر ایک خاص ریڈار ناظرین LPI بھی لگا ہوا ہے جو خود چھپا رہتا ہے لیکن دشمن کو دیکھ لیتا ہے. اگر بعض اوقات جب بھی بحری لڑائی ہوتی ہے, بحری جنگی جہازوں کی لڑائی ہوتی ہے, تو سب سے پہلے وہ ان کے جو ریڈارز ہوتے ہیں, وہ جو اینٹیناز ہوتے ہیں, ان کو ہٹ کرتا ہے تاکہ وہ ڈیٹیکٹ نہ کر سکے دشمن کی موومنٹس کو. تو اس کے اندر یہ LPI جو ایک خاص ریڈار لگا ہے, یہ چھپ کر لگا ہوا ہے,
जो दुश्मन को डिटेक्ट कर लेगा, लेकिन ये किसी को नहीं पता होगा कि ये कहां पर नस्ब है, तो उसकी लोकेशन जो है वो इसके अंदर सीक्रेट है। अब नाज़रीन, फायर कंट्रोल रडार जो है इसके अंदर सिस्टम वो भी मौजूद है, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर इसके अंदर सिस्टम मौजूद है, टॉर्पेडो दिफाई निजाम भी इसके अंदर मौजूद है। मतलब जेरे समंदर अगर कोई आबदोज आ रही है, सबमरीन जिसे आप कहते हैं, अगर वो जहाज की जानिब ट्रैवल कर रही है, अगर उसकी जानिब से कोई रॉकेट्स दागे जाते हैं तो ये उनको भी डिटेक्ट कर लेगा। मतलब अब वो भारत का वो जो एक मिस एडवेंचर का, अगर वो सोच रहे थे कि हम जेरे समंदर जाकर हमला करेंगे, अपनी आबदोजों से, अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स के साथ जाकर हमला करेंगे, तो नाज़रीन ये वो बहरी जंगी जहाज है जो कि जेरे समंदर भी मिसाइल्स को और आबदोजों को डिटेक्ट करने की सलाहियत रखते हैं। और फिर इसके अंदर नेविगेशन के लिए GPS सिस्टम भी मौजूद है, ANS सिस्टम भी मौजूद है। और इसके अंदर अगर हथियारों की बात की जाए नाज़रीन, तो बड़ी तोप एक सबसे पहले सामने नस्ब है, 76 मिलीमीटर बड़ी तोप सामने नस्ब है। 16 इसके अंदर जदीद फिजाई दिफाई मिसाइल मौजूद हैं। 16 दिफाई मिसाइल सिस्टम्स इसके अंदर मौजूद हैं जो कि न्यूट्रलाइज करेंगे दुश्मन के मिसाइल्स को, रॉकेट्स को इंटरसेप्ट करेंगे। 6 हाइपरसोनिक मिसाइल्स भी नस्ब है जो इंतहाई तेज रफ्तार है। हाइपरसोनिक मिसाइल्स नाज़रीन जो कि इतनी तेजी से दुश्मन की जानिब ट्रैवल करेंगे कि उनको पता ही नहीं लगेगा कब आकर जो है उनको हिट किया है किसी मिसाइल ने। उसके बाद करीब से दिफा करने के लिए 35 मिलीमीटर का एक खुदकार दिफाई निजाम भी इसके अंदर नस्ब है जिसको गॉकडेनिस कहा जाता है। दुश्मन के मिसाइल या ड्रोन को चंद सेकंड्स में तबाह कर देगा। और फिर इसके अंदर 2 मशीन गन्स भी लगी हुई हैं ताकि अगर कोई छोटी छोटी बोट से आपके करीब अगर आ रहे हैं या फिर करीब आपके कोई इंतहाई दुश्मन आ गए तो आप फिर उन मशीन गन्स का इस्तेमाल भी कर सके। और नाज़रीन इसके अंदर 2 टॉर्पेडो लॉन्चर सिस्टम्स मौजूद हैं जो दुश्मन की आबदोज को, सबमरीन्स को निशाना बना सकते हैं। लिहाजा ये तुर्किया की जानिब से एक गिफ्ट दिया गया पाकिस्तान को, और वो INS विक्रांत पर खड़े होकर जो उनके वजीर दिफा ने गोवा के साहिल के करीब खड़े होकर बयान दिया था, ये उसका जवाब है, ये उसका रिएक्शन है कि इफ यू वांट टू डू एनी मिस एडवेंचर इन फ्यूचर, अगर आप सोच भी रहे हैं तो फिर हम भी तैयार हैं। हमारी फिजाइया तैयार थी, हमारी एयरफोर्स जो है वो तैयार थी, आर्मी भी तैयार थी, और अब हमारी नेवी भी मुकम्मल तौर पर तैयार है। आपको जवाब दिया जाएगा एंड इट विल बी ब्रूटल। आप इस बारे में क्या सोचते हैं नाज़रीन? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।